अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम वाला है। सिर्फ 5 मिनट का मदरसा कुरान व हदीस की रोशनी में रबीउल अव्वल, इस्लामी तारीख, असहाबुल जन्ना, बाग वाले। कुरान करीम की सूरे कलम में एक बाग वाले का तस्करा आया है। यह यमन के एक इलाका ज़ौरान का रहने वाला था। अल्लाह ताला ने उसको खूब माल व दौलत से नवाजा था। उसके पास एक बहुत बड़ा बाग था। अपनी पैदावार का बड़ा हिस्सा गरीबों और मिस्कीनों पर खर्च किया करता था। अपने घर वालों का सालाना खर्च निकाल कर बाकी माल अल्लाह ताला की राह में सदका कर दिया करता था। जब उस नेक आदमी का इंतकाल हो गया तो उसके लड़कों ने कहा कि हमारा बाप तो बहुत बेवकूफ़ था कि अपनी दौलत गरीबों पर लुटा देता था। हम ऐसा नहीं करेंगे और बिल्कुल अंधेरे में फल तोड़ेंगे, बाग में जाएंगे ताकि कोई ज़रूरतमंद आकर हमको तंग ना कर सके। अभी उन्होंने यह फ़ैसला किया ही था कि अल्लाह ताला ने उनके बाग और खेतों को तेज़ और गर्म हवा के ज़रिए रात ही में जलाकर राख कर दिया। जब उन लोगों ने वहां पहुंचकर बाग और खेती की यह हालत देखी तो अफसोस करते रह गए और अपने बुरे फैसले पर बहुत शर्मिंदा हुए। बिलाशुबा गरीबों और मिस्कीनों का हक न देने वालों और खुदा की राह में खर्च न करने वालों के साथ अल्लाह ताला का ऐसा ही मामला हुआ करता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा। एक उकिया सोने की बरकत। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं, जब मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा कर्ज़ा अदा करने के लिए सोना दिया तो मैंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतने से मेरा कर्ज़ा कैसे पूरा होगा? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बोसा दिया और फिर मुझे दिया और फरमाया, जाओ, अल्लाह ताला इससे तुम्हारा कर्ज़ा अदा कर देगा। हज़रत सलमान फरमाते हैं कि मैं वह लेकर गया और उसमें से वज़न करके देता रहा, यहाँ तक कि मैंने उससे 40 उकरिया अदा कर दिया। नोट: एक उकरिया तकरीबन 40 दिरहम के बकदर होता है, जो तकरीबन 3.25 तोले से कुछ ज़्यादा होगा। एक फ़र्ज़ के बारे में। पर्दा करना फ़र्ज़ है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ औरतों, तुम अपने घरों में ठहरी रहा करो और दौरे जाहिलियत की तरह बेपर्दा मत फिरो। खुलासा: तमाम मुसलमान औरतों के लिए ज़रूरी है कि जब किसी शदीद ज़रूरत के तहत घर से निकले तो अच्छी तरह बदन और चेहरे को ढांक कर पर्दे का ख्याल रखते हुए बाहर जाएं, क्योंकि पर्दा करना तमाम औरतों का फ़र्ज़ है। एक सुन्नत के बारे में। जहन्नम के अज़ाब से बचने की दुआ। दोज़ख के अज़ाब से बचने के लिए इस दुआ का एहतमाम करना चाहिए। यह नेक बंदों की दुआ है जो दोज़ख के अज़ाब से बचने के लिए पढ़ा करते थे। रब्बना स्रिफ़ अन्ना अज़ाबा जहन्नमा इन्ना अज़ाबहा काना गरामन इन्नहा साअत मुस्तक़र्रन व मुक़ाम। आए हमारे रब, हमसे जहन्नम का अज़ाब दूर रख, क्योंकि उसका अज़ाब पूरी तबाही मचाने वाला है और बेशक जहन्नम बुरा ठिकाना और बुरी जगह है। एक अहम अमल की फजीलत। आँखों की बिनाई चले जाने पर सब्र करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, जब मैं अपने किसी बंदे को उसकी 2 महबूब चीज़ों की आजमाइश में डालता हूँ और वह सब्र करता है तो मैं उन 2 महबूब चीज़ों के बदले उसे जन्नत अता करता हूँ। 2 महबूब चीज़ों से मुराद दोनों आँखें हैं। एक गुनाह के बारे में। मुर्तद की सज़ा जहन्नम है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, यकीनन जो लोग ईमान लाए फिर काफिर हो गए, फिर ईमान लाए फिर काफिर हो गए, फिर अपने कुफ्र में बढ़ते ही चले गए, तो ऐसे लोगों को अल्लाह ताला हरगिज़ नहीं बख्शेगा और उनको सीधी राह भी नहीं दिखाएगा। दुनिया के बारे में। दुनिया ही को अपना मकसद बनाने वाले। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, आप ऐसे शख्स से अपना ख्याल हटा लीजिए जो हमारी नसीहत से मुंह मोड़ ले और दुनियावी ज़िंदगी के अलावा उसका कोई मकसद ना हो। उन लोगों के इल्म की पहुँच यहीं तक है, यानी वह लोग सिर्फ इसी दुनिया की चीज़ों के बारे में जानते हैं और इसी दुनिया ही को मकसद बना रखा है। आखिरत के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहले जहन्नम में सब कदमों के उठे हुए तलवों के नीचे 2 अंगारे होंगे जिससे उसकी गर्म पानी वाली हांडी खौलती है। सबसे कम आज़ाब में वह आदमी होगा जिसके दिमाग इस तरह खौलेंगे जिस तरह तांबे। वह काम अजाब वाला दोज़खी होगा। तिब्बे नबवी से इलाज। जमजम के फ़वाइद।
حضرت ابن عباس علیہ السلام نے زمزم کے بارے میں فرمایا، یہ ایک مکمل خوراک بھی ہے اور بیماریوں کے لیے شفا بخش بھی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مال خرچ کرو اور مال کو ذخیرہ نہ کرو، ورنہ اللہ تعالیٰ تم سے رزق کو روک لے گا، اور لوگوں سے مال کو روک کر نہ رکھو ورنہ اللہ تعالیٰ تم سے رزق کو روک لے گا۔ اسلامی تاریخ۔ یاجوج و ماجوج۔ قرآن کریم کے سورہ کہف میں یاجوج ماجوج کا تذکرہ ہے۔ یہ لوگ عام انسانوں کی طرح حضرت نوح کی اولاد میں سے ہیں۔ یہ بڑے جنگجو اور طاقتور تھے، اپنی پڑوسی قوموں پر حملے کرتے رہے، ان کے گھروں کو تباہ کرتے، قیمتی چیزیں لوٹ لیتے اور قتل و غارت گیری کرتے تھے۔ انہی لوگوں کے فتنہ و فساد سے حفاظت کے لیے حضرت ذوالقرنین نے ایک مضبوط دیوار بنائی تھی۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ قیامت کے قریب جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کو لے کر کوہ طور پر چلے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ یاجوج و ماجوج کو کھول دیں گے اور وہ تیزی کے ساتھ نکلنے کے سبب بلندی سے پھسلتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ ان میں سے ایک پہلے لوگ بحیر تابریک سے گزریں گے تو سارے پانی کو پی کر دریا کو خشک کر دیں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمان اپنی تکلیف دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول فرمائیں گے اور ان لوگوں پر واقعی صورت میں ایک بیماری بھیجیں گے اور تھوڑی دیر میں یاجوج و ماجوج سب ہلاک ہو جائیں گے۔ اللہ کی قدرت۔ ہونٹ۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نرم و نازک 2 ہونٹ عطا فرمائے جن کی حرکت سے ہمیں بات کرنے میں مدد ملتی ہے، بغیر کسی اسپرنگ کے حرکت کرتے رہتے ہیں۔ ان کے ذریعے ہمیں ٹھنڈی اور گرم چیز کو پتہ چلتا ہے اور ان کے بند ہونے کی حالت میں منہ کی حفاظت رہتی ہے۔ اگر یہ ہونٹ نہ ہوتے تو منہ کے اندر گرد غبار، مچھر مکھیاں داخل ہو کر مختلف بیماریاں پیدا ہو جاتی اور انسان دیکھنے میں بڑا بدشکل معلوم ہوتا، مگر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت و حکمت سے ہونٹ بنا کر ہم پر بڑا ایک احسان کیا ہے۔ ایک فرض کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مال وراثت کو کتاب اللہ کے درمیان تقسیم کرو۔ حکم کے مطابق حق والوں کے وارثین کے درمیان میراث تقسیم کرنا۔ فائدہ: اگر کسی کا انتقال ہو جائے اور اس نے مال چھوڑا ہو تو اس کو تمام حق والوں کے درمیان تقسیم کرنا واجب ہے، بغیر کسی شرعی اجر کے کسی وارث کو محروم کرنا یا اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے حصے سے کم دینا جائز نہیں ہے۔ ایک سنت کے بارے میں ہدیہ قبول کرنا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہدیہ قبول فرماتی ہیں اور اس کا بدلہ بھی دیا کرتے تھے۔ ایک اہم عمل کی فضیلت: تکلیف پر صبر کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان کو جو تھکاوٹ، بیماری، غم، دکھ یا تکلیف پہنچتی ہے، یہاں تک کہ کانٹا جو اسے چبھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ ایک گناہ کے بارے میں بلا شرعی اجر کے شوہر سے طلاق مانگنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو عورت بلا کسی اجر کے اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کرے اس پر جنت کی خوشبو حرام ہے۔ دنیا کے بارے میں دنیا کا مال فتنہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر امت کے لیے ایک فتنہ ہوتا ہے اور میری امت کا فتنہ مال ہے۔ آخرت کے بارے میں قیامت کا ہولناک منظر۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جب قیامت قائم ہوگی اس کا جھٹلانے والا کوئی نہ ہوگا، وہ کسی کو پست اور کسی کو بلند کر دے گی، اور جب زمین کو سخت زلزلہ آئے گا اور پہاڑ بالکل ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا تو وہ پہاڑ بکھرے ہوئے ذرات غبار میں تبدیل ہو جائیں گے۔ طب نبوی سے علاج۔ دعائے جبرائیل علیہ السلام۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے تو جبرائیل علیہ السلام نے اس دعا کو پڑھ کر دم کیا، بسم اللہ یبرکا ومن کل داء یشفیکا ومن شر حاسد اذا حسد وشر کل ذی عین۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہو اور خود کو اپنے ہاتھوں ہلاکت میں نہ ڈالو اور نیکی کرتے رہو، اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ پیارے اسلامی بھائیو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔